अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हाजत के लिए अल्लाह ताला के 4 अस्मा की तस्बीह, इधर पढ़ो उधर मुराद पूरी हो जाए इंशाअल्लाह। ये अल्लाह ताला के 4 अस्मा है और बहुत मुजरब वजीफ़ा है। और पहले भी मैं इस पे एक वीडियो और इसका एक तरीक़ेकार बता चुका हूँ। आज इसका थोड़ा सा डिफरेंट अंदाज में आपको बताऊंगा। लेकिन ये वो अस्मा हैं जिसको पढ़ने के बाद आप कोई भी ऐसी हाजत या ऐसा काम जिसे आप नामुमकिन समझते हैं, इंशाअल्लाह पढ़ते ही वो काम मुमकिनात में शामिल हो जाएगा। अब इस अमल को करने की इजाज़त हर उस मेरे बहन भाई और सब्सक्राइबर को है, सीरियस सब्सक्राइबर को है, जो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करके डन कमेंट्स में लिख देंगे। बाकी सिर्फ ये कि शौक में आके और वैसे लिख देना कि जनाब इजाज़त दे दें, तो उस इजाज़त में हमारा कुछ भला नहीं है। हम काम की बात करते हैं, आपके फ़ायदे की बात करते हैं, आपसे व्हाट्सएप पे राब्ते में रहते हैं, आपकी हर कॉल का जवाब देते हैं, सिम पर भी लोग कॉल्स करते हैं उसका भी जवाब देते हैं, आपके कमेंट्स में भी आपका जवाब देते हैं, मैं खुद जवाब देता हूँ। मेरी कोई टीम नहीं है, मैंने कोई सोशल मीडिया मैनेजर हायर नहीं किया हुआ। उसके बावजूद अगर आप मेरी वीडियो को, जो मेरे सीरियस सब्सक्राइबर हैं और अरसे से मेरे साथ हैं, मुझे पसंद करने वाले हैं, वो भी अगर मुकम्मल वॉच नहीं करेंगे तो फिर मेरा यहाँ बैठने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है जनाब। बाकी यह है कि अब मुमकिन जितने भी मसाइल आप मुझसे डिस्कस करते हैं, जैसे अभी एक ऐसे भी लोग कर लेते हैं ना रब्ता। एक सिस्टर ने रब्ता किया जी कि मेरे भाई को पुलिस ने पकड़ लिया और वो जेल में है, तो आप कोई वजीफ़ा बता दें कि बस वो छूट जाए। क्योंकि देखें, ये चीज़ें वो हैं, मैंने ये मतलब टिपिकल इस काम के लिए कोई ऐसा नहीं होता कि जी ये जेल से छूटने का वजीफ़ा है, ये ज़मानत का वजीफ़ा है, ये जनाब जो है वो हवाई जहाज़ की टिकट जो है वो अगर नहीं लग रही, वीज़ा नहीं लग रहा, उसका वजीफ़ा। ये टिपिकली अलहदा किसी चीज़ के लिए नहीं होता कि आप व्हाट्सएप पे और फिर दूसरे तरीकों से आप मैसेज करके ये पूछ रहे हैं कि जी बस वो रिहाई का वजीफा। अगर ऐसा कुछ टिपिकली ऐसी कोई चीज़ होती तो मुझे बताइए कि इतनी बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़, दुनिया की इतनी बड़ी शख्सियतें, नेल्सन मंडेला जैसी और पता नहीं कौन कौन, जो इस कई सालों जिन्होंने साल अपनी उम्रें जेलों में गुजारी, वो तो इधर उधर किसी को दे दिला के वजीफा शजीफा जेल से छूटने का करते और छूट जाते। तो ऐसा नहीं होता। हमारे अपने मुल्क में ऐसे कई लीडर्स जो है वो मतलब जेल में रहते रहते सड़ गए, मगर ऐसा कभी नहीं हुआ। वरना ऐसा होता पॉसिबल तो आप मुझे बताइए कि क्या मुमकिन नहीं है। ठीक है, तो ऐसा नहीं होता। सिर्फ आप अल्लाह से मदद तलब करते हैं, अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए अल्लाह से दरख्वास्त करते हैं, और अल्लाह ताला जो है बड़े मेहरबान है। वो किसी भी शख्स की कोई भी उसको अल्लाह को नेकी, कोई अदा, कोई इबादत पसंद आ जाती है तो वो उसके बदले उसकी दुआओं को कबूल कर लेते हैं, और वो दुआ कबूल होती है तो आपका काम हो जाता है। फिर कहने वाले ये कहना शुरू कर देते हैं जनाब ये तस्बीह जो है वो जेल से बंदे को छुड़वा देती है, ये जो है तस्बीह जो है ना, इससे निकाह बहुत जल्दी हो जाता है। मतलब वो हम खुद मंसूब कर लेते हैं, आप लोग कर लेते हैं, या जो फीडबैक लोगों ने दिया। मतलब मिसाल के तौर पर एक बुजुर्ग ने ये चंद अल्फाज सिखाए कि यार अल्लाह ताला की ये अस्मा है, इनको आप पढ़ लें, आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी, आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। अब वो कोई बंदा आया था, वो लेकर गया इसको अपनी शादी की रुकावट के लिए कि जल्दी मेरी शादी हो जाए। उसने इस तस्बीह को पढ़ना शुरू किया, अल्लाह के हुक्म से उसकी शादी हो गई। तो जनाब वो उसने आके बताया कि पीर साहब या हाजी साहब या हजरत साहब, मेरा जो है काम हो गया, आपने जो इसम बताया था मेरी शादी हो गई। साथ जो लोग बैठे थे उन्होंने जो लिखा, या जो भी उनके होते हैं असिस्टेंट या चमचे वगैरह होते हैं मुरीदैन, वो उन्होंने लिख दिया जी शादी के लिए मुजर्रब वजीफा। ठीक है जी। इसी तरह कोई और आया, उसने कहा कि जी मेरा मुकदमा चल रहा है, उसके लिए मुझे कोई बताना है, वही अस्मा बताया। इस तरह मुख्तलिफ वो बन जाती हैं कैटेगरीज। ये कैटेगरी कोई इस तरह से नहीं है, ये किसी भी, मतलब मैंने इस पर बहुत रिसर्च किया, कभी भी किसी बुजुर्ग ने, किसी काबिल अहले इल्म शख्स ने कोई ऐसा दावा नहीं किया, ऐसी बात नहीं होती कि जनाब ये आयत इसके लिए है, ये आयत। बेसिक जो थीम है ना किसी भी अमल का, किसी भी वजीफे का, वो सिर्फ और सिर्फ दुआ की कबूलियत से। अगर अल्लाह पाक ने आपकी वो तस्बीह, वो आपका अमल, वो आपका वजीफा वो कबूल कर लिया ना, तो उसके बदले में आपकी जो दुआ कबूल होगी, वो दुआ किसी भी काम के लिए होगी, वो काम हो जाएगा। बेसिक ये चीज है जो मैं समझता हूँ जिस चीज को। बाकी हर बंदे की अपनी राय हो सकती है, राय का इख्तलाफ किया जा सकता है, लेकिन अपनी अपनी सोच है। मेरी सोच कम अज कम यही है कि जब कोई अमल आपको बताया जाता है
تو بیسک تھیم یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کی وہ جو جن اسما سے اللہ کو آپ نے پکارا تو وہ اگر قبول ہو گئے، اور قبولیت کے لیے میں اکثر یہ بتایا کرتا ہوں اور یہ سمجھایا کرتا ہوں کہ جناب کوئی دعا ہو اس کو گنتی کی طرح مت پڑھا کریں، اس کو دعا سمجھ کے پڑھا کریں، یعنی دعا کی کنڈیشنز ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ جیسے اگر یہ پڑھ رہے ہیں، ابھی اگر آپ پڑھ رہے ہیں، میں آپ کو کوئی تصویر ربی نیل منزلتا الیہ من خیر فقیر پڑھے تو آپ اس کو یوں رب گن کے پڑھ رہے ہیں، ایسا نہیں، مطلب آپ کے اندر وہ فیل ہو کہ آپ کو پتا ہو میں کیا کہہ رہا ہوں، رب انی لما انزلتا الیہ من خیر رب انی لما انزلتا الیہ، ڈوب کے دعا مانگنے کے اندر۔ اسی طرح سے اسما کا کوئی ہوتا ہے تو اللہ کو پکارنے کی مطلب میں لگا آپ کو بتایا یا ارحم الرحیم پڑھ لو، پڑھ رہے ہیں یا ارحم الرحیم گن رہے ہیں، بس کچھ بھی نہیں، آپ فیل کریں کہ آپ پکار رہے ہیں اس ارحم الراحمین کو، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، اور دل سے آواز نکل رہی ہے اور آنسو بھی جاری ہیں اور اپنی تکلیف کو یاد کر کے۔ تو تسبیحات کرنے کا یہ انداز ہوتا ہے جس سے قبولیت ہوتی ہے۔ یہ کوئی نمبرز تھوڑی ہیں، شور چل رہا ہے، بچے ٹی وی دیکھ رہے ہیں، ادھم مچ رہا ہے، باہر سڑک پہ ٹریفک جاری ہے، ہم بیٹھے ہوئے ہیں تسبیح پڑھ رہے ہیں، خود بھی ٹی وی چلایا ہوا، ٹرک ٹرک ٹرک، بس یہ وہ ٹائم تھا، یہ پورا کرنا تھا، دس از ناٹ دا وے، پھر آپ کے کام نہیں ہوتے۔ خیرحال جی، ناممکن کو ممکن بنانا چاہتے ہیں، وظیفہ پڑھیں، ادھر حاجت پوری ہو جائے گی۔ وہ کون سے الفاظ ہیں؟ وہ الفاظ ہیں، وہ اسماء ہیں، یا سبوح ہو، یا قدوس ہو، یا غفور ہو، یا ودود ہو۔ یہ 4 اسماء ہیں، انشاءاللہ اسکرین پہ بھی آ جائیں گے۔ یہ یا سبوح ہو، یا قدوس ہو، یا غفور ہو، یا ودود ہو، یہ چاروں کو پڑھیں گے تو ایک کاؤنٹ ہوگا۔ اب اگر آپ اللہ سے کوئی بھی بات منوانا چاہتے ہیں نا، آپ کے دل میں کوئی بھی حاجت ہے اور آپ وہ اللہ تعالیٰ سے منوانا چاہتے ہیں، تو آپ یقین کریں کہ ان اسماء کو آپ صبح اٹھتے ہی فجر کی نماز سے بھی پہلے اول آخر 3 بار درود ابراہیمی، آپ 313 بار اللہ پاک کو ان اسماء سے پکاریں اور دعا کریں۔ اور جب میں فجر کی نماز سے پہلے کی بات کرتا ہوں، میں اٹھتے ہی بات کرتا ہوں، تو کوشش کرتا ہوں دوستوں کو کہوں کہ دوستو جن دنوں یہ عمل کرنا ہو تو تھوڑا پہلے اٹھ کے تہجد پڑھ لو اور پھر یہ عمل کر لو، اور پھر اس کے معجزات دیکھو، آپ حیران رہ جائیں گے کہ کاش ہمیں پہلے کسی نے یہ عمل بتایا ہوتا۔ ایسا زبردست عمل ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب مجھے آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ بتائیے گا کہ جو باتیں اس وظیفے کو بتانے سے پہلے میں نے کی، کیا وہ بتانا اس عمل کے لیے ضروری نہیں تھا؟ کیا وہ فضول باتیں تھیں؟ کیا یہ باتیں آپ کو نہ سمجھائی جائیں؟ آپ کے وظائف اتنے زبردست وظائف اور اتنے یعنی کہ دعووں کے ساتھ جو بنا کے ویڈیو پیش کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں یوٹیوب پہ، آپ کو اثر نہیں کر رہے ہوتے، تو اس کے پیچھے کچھ کمی کوتاہی تو آپ کے اندر بھی ہو سکتی ہے۔ وہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا اس کو ڈسکس نہ کریں ہم لوگ بیٹھ کے؟ صرف اور صرف 1 منٹ کا آپ کو وظیفہ بتائیں اور پاسے کر دیں، پھر اس کے بعد آپ کا نہ کوئی واٹس ایپ پہ جواب دینا، کمنٹ پہ دیں، پھر کیا آپ اس چیز کو اچھا سمجھو گے؟ یا آپ اس بات کو اچھا سمجھو گے ایک آدمی آپ کے ساتھ ٹوٹلی انوالو رہتا ہے، آپ کے مسئلوں کا، آپ کے پرابلمز کا جواب دیتا ہے، حل سناتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، تو پھر تو رائٹ بنتا ہے کہ اس کی ویڈیو کو تو کم از کم پورا ٹائم اور پروٹوکول دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے جی۔ پھر بھی کچھ بتانے سے رہ گیا ہو تو آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیجئے گا۔ اگر کسی مسئلے کے لیے دعاؤں میں چاہتے ہیں، خصوصی دعاؤں میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو اپنا مسئلہ نام کے ساتھ کمنٹ میں لکھ دیں، انشاءاللہ دعاؤں میں شامل کریں گے۔ عصر کی نماز کے بعد ہمارا ٹائم ہوتا ہے رات 10 بجے تک واٹس ایپ پہ رابطے کے لیے۔ UK، USA، کینیڈا، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا کے میرے دوست، فرانس کے دوست اور دوسرے ممالک کے جتنے بھی لوگ آپ کے کسی روحانی مسئلے میں گرفتار ہیں اور وہ علاج چاہتے ہیں، روحانی علاج چاہتے ہیں، تو وہ کال سے پہلے ٹائم لے لیں اور واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں، تو انشاءاللہ آپ سے بات چیت ہوتی رہے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ زندگی رہی تو پھر نیکسٹ کسی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔